Hello, hello, mic testing, hello. Hello. Okay, hello everyone, this is Syed Abid Muhyiddin and you're watching Gulbarga Online. Right now, hum Peer Bangali ground par maujood hain. यहाँ पर किस तरह से कल के प्रोग्राम के किस तरह से प्रिपरेशन वगैरह चल रहे हैं उसके ताल्लुक से हमारे इंतजामी कमेटी में जो यहाँ पर लगे हुए हैं इंतजाम करने के लिए हमारे साथ राइट नाउ रफीक साहब हैं, उनसे हम पूछेंगे कल के क्या क्या प्रिपरेशन चल रहे हैं, क्या तैयारियाँ अभी तक मुकम्मल हो चुकी हैं। हाँ, कल का जो कॉन्वेंशन है 21 तारीख का, उसके लिए तकरीबन लगभग 75 से 80% काम हो चुका है और लेडीज़ के लिए काफ़ी प्राइवेसी के साथ वहाँ पे साइड में कर दिया और चेयर तकरीबन भी हो गए हुए और पूरा खाने का भी है इसमें। यहाँ पर खाने के लिए भी 3 फंक्शन हॉल लिए हुए जो दूर दराज से लोग आ रहे हैं, जैसे मेट्रो फंक्शन हॉल है, मेजेस्टिक है, ताज फंक्शन हॉल है और तीनों फंक्शन हॉल में खाने का बंदोबस्त है अल्हम्दुलिल्लाह। और लेडीज़ के लिए सेपरेट है और चेयर वगैरह पूरा बंदोबस्त पूरा हो चुका है तकरीबन 80 से 90%। और एक्सपेक्टेशन तो तकरीबन 2 लाख लोग आने का इम्कान है। रफीक साहब, ये बात बताइए, जैसे कि हम बहुत सारे वीडियोस में देख रहे हैं पूरे डिस्ट्रिक्ट वाइज से जो है ना लोग यहाँ पर आ रहे हैं, तो उनके पार्किंग का एक बहुत बड़ा मसला होता है, जितना बड़ा प्रोग्राम होगा उतनी बड़ी पार्किंग का मसला होता है, उसके बारे में क्या इंतजाम आते हैं? जितने भी डिस्ट्रिक्ट से लोग आ रहे हैं उनके लिए पार्किंग अल्हम्दुलिल्लाह KCT ग्राउंड लिए हुए, चांदबी BEd कॉलेज लिए हुए। नमस्कार जी। हाँ, तो ये प्रोग्राम कब से कब तक चलने वाला है? कल लगभग 3 बजे से स्टार्ट होगा और हाँ, पूरे हमारे गेस्ट आ जाएंगे और तकरीबन 10 से 11 बजे तक हमारा प्रोग्राम चलेगा। तो यहाँ पे इंतजाम कैसे हैं वॉलंटियर्स वगैरह सिक्योरिटी के लिए? वॉलंटियर्स तो बहुत अच्छी तरह सिस्टमेटिक कर रहे हैं, VIP वॉलंटियर्स अलग है, पानी के वॉलंटियर्स अलग है, ताम के वॉलंटियर्स अलग है और लेडीज वॉलंटियर्स है, लेडीज वॉलंटियर्स भी कर रहे हैं पूरी अच्छी तरह। तो अभी की मेरे को बहुत सारे हमारे तो ऐसा कुछ अभी जरूरत वगैरह है किसी वॉलंटियर्स वगैरह की? नहीं, टोटल हम क्या कैलकुलेशन करके रखे हैं और वॉलंटियर्स के लिए स्ट्रिक्टली पुलिस में हर एक का उसका मोबाइल नंबर नाम चाहिए, उसके बाद हम वॉलंटियर अलॉट कर रहे हैं, उसको सिग्नेचर होना चाहिए जनाब असगर साहब चुल्लूल की, उसके बाद हम वॉलंटियर अपने सिस्टमेटिक कर रहे हैं पूरे वॉलंटियर्स के लिए। तो यहाँ पर बैठने के लिए वगैरह कैसे इंतजाम? काफी अच्छे इंतजाम है, लगभग 1 लाख चेयर हम रखे हैं यहाँ पे और उसके बाद अगर कुछ जरूरत पड़ती तो आगे भी हम बढ़ाएंगे और LEDs लगाए हैं तकरीबन 12 से 18 LEDs का है प्रोग्राम इंशाल्लाह। और रोडों पे अगर ओवर क्राउड हुआ तो उसके लिए सहूलत है। तो एंट्री के लिए कुछ पास? हाँ, एंट्री के लिए तो डिजिटल ये डिटेक्टर रखे हैं तकरीबन 8 वहाँ पे जेंट्स में है, लेडीज में एक रखे हैं, उसलिए बेहतर लोग जल्दी आए तो सही उसका ये हो जाएंगे। लेडीज का और जेंट्स का इंतजाम? हाँ, लेडीज मतलब एंट्रेंस किधर से रखा गया है? फर्स्ट इंट्रेंस जो है लेडीज का, उसके बाद VIPs का। लेडीज के लिए एक मेटल डिटेक्टर है वहाँ पे चेक करके, लेडीज को लेफ्ट साइड है यानी अपना जो हमारा जो स्टेज है उसके राइट साइड लेडीज का बंदोबस्त करें पूरा। लेडीज की बात आती है तो पर्दे का एक बहुत ही बड़ा सवाल उठता है, तो उसके बारे में आप लोगों ने? ये तो कॉन्वेंशन के लिए हम पूरी कोशिश कर रहे हैं पर्दे का इंतजाम के हिसाब से, उनको पूरा प्राइवेसी करने की कोशिश करके और प्रियंक खड़गे वगैरह भी लीडर्स आए थे वो भी चेक करके गए अल्हम्दुलिल्लाह, उसके हिसाब से हम काम कर रहे हैं प्राइवेसी का भी। अच्छा, यहाँ पर कितने डिस्ट्रिक्ट के? अच्छा, कोई है बोलने? 60 डिस्ट्रिक्ट। कितने डिस्ट्रिक्ट से लोग यहाँ पर आने वाले हैं वो अगर बताते चलें, और कोई अगर आना भी चाहते हैं अभी भी जुड़ना चाहते हैं तो उनसे आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, यहाँ पे ये जो जन आंदोलन है ये टोटल 7 to 8 डिस्ट्रिक्ट के है जी। अगर आप शुरू करेंगे तो हॉस्पेट से, हॉस्पेट बल्लारी, रायचूर, कोप्पल, बीजापुर, बीदर, यादगीर, शाहपुर, पूरे डिस्ट्रिक्ट से लोग निकल चुके हैं। कुछ लोग रायचूर से पदयात्रा कर निकले हैं, यादगीर से पदयात्रा कर निकले हैं और शाहपुर से पैदल आ रहे हैं ताकि वो उनका जोश देखिए, उनको जोश देख के हमको यहाँ गुलबर्गा की, खास करके गुलबर्गा की अवाम से अपील करते हैं कि जो लोग 110-120 किलोमीटर से पैदल यात्रा करके आ रहे हैं तो उनके हौसले को देखते हुए गुलबर्गा के जो अवाम है वो पूरी अवाम 100% यहाँ पे इंशाल्लाह रहेगी, बल्कि हमको ये है, हम अपील भी करते हैं कि यहाँ की जो गुलबर्गा की अवाम है 3 बजे के बाद अपने कारोबार वगैरह बंद करके अपनी आवाज़, अपना एहतजाज बुलंद करें ताकि ये हमारी आवाज़ पूरे उन ऐवानों तक पहुँचे, सुप्रीम कोर्ट तक पहुँचे, जो 22 तारीख से जो शुरू होने जा रहा है हियरिंग्स, वहाँ से आवाज़, यहाँ से आवाज़ निकलेगी इंशाल्लाह। जिस तरह से शाहबानो और जो दलितों का
جو فیصلہ کیا تھا کہ ریزرویشن پہ سپریم کورٹ عوام کی آواز, بھیما کورے گاؤں سے آواز نکلی تھی عوام کی, سپریم کورٹ کو مجبور کر دی تھی کہ وہ اپنے فیصلے پہ واپس لیں. اسی طرح سے انشاءاللہ کل سے یہ جن آندولن جو ہوگا یہاں سے آواز نکلے گی, سپریم کورٹ کے تک پہنچے گی. سپریم کورٹ اپنا فیصلہ جو سی اے کے قانون کے خلاف جو فیصلہ لے گی انشاءاللہ اس کو ریورس کرے گی سپریم کورٹ. اس کے علاوہ پارکنگ کے بارے میں ایک اور سوال دھیان میں آیا کہ یہ جو پارکنگ کا آپ لوگوں نے ارینجمنٹ کیا ہے یہ صرف باہر کے لوگوں کے لیے ہے, یہاں کے جو لوکل لوگ ہیں وہ بھی یہاں پر پارک وغیرہ؟ یہ پارکنگ جو ہے نا یہ باہر کے لوگوں کے لیے ہے, کیونکہ باہر کے لوگ فور ویلرس لے کے آ رہے ہیں. لوکل لوگوں سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ قریب یہ جو گراؤنڈ ہے پیر بنگالے گراؤنڈ اس سے قریب آ کے اپنی پارکنگ, یہیں خواجہ کالونی ہے, قمر کالونی ہے, اور آپ کا نورانی محلہ ہے, اور ہاگرگاہ روڈ ہے, وہاں پہ اپنی زمزم کالونی اپنی پرائیویٹ وہاں پہ پارکنگ کر کے آپ لوگ پیدل یہاں تک آئے. اگر آپ لوکل والے ہیں نا اگر فور ویلرس لاتے ہیں تو دوسرے لوگ جو ڈسٹرکٹ سے آتے ہیں ان کے لیے تکلیف ہو جائے گی. اچھا, اس کے لیے کوئی آپ کے کانٹیکٹ نمبر کسی کے ہیں ہیلپ ڈیسک کے لیے, تاکہ جو پہنچنے میں اگر کسی کو دقت وغیرہ ہو رہی ہے تو اس پر کانٹیکٹ کرنے کے لیے؟ گلبرگہ میں اگر آپ پہنچے ہیں تو آپ کو ایک بچہ بھی بولے گا کہ پیر بنگالے میں کیا چل رہا ہے, پیر بنگالے میں گراؤنڈ کہاں پہ ہے, یہ رنگ روڈ پہ آتا ہے جو پیر بنگالہ گراؤنڈ کے سی ڈی کالج کے قریب ہے, آپ یہاں تک پہنچنے کی کوشش کیجئے. انشاءاللہ یہاں پہ والنٹیئر بخول تعداد میں آپ ملیں گے, چاہے وہ پانی کے لیے بولیے, گراؤنڈ والنٹیئرس بولیے, آپ کچن والنٹیئرس بولیے, اور اسٹیج کے والنٹیئرس بولیے, وی آئی پیز کے لیے بھی انتظام کیا ہوا ہے. لہٰذا آپ تمام سے گزارش کرتے ہیں کہ انتظام تقریباً 80% انتظام ہو چکا ہے. انشاءاللہ کل لیڈرز بھی صبح پہنچیں گے تاکہ یہ کنونشن کو کامیاب کریں. اچھا مولانا رفیع صاحب, آپ بتائیے, یہ ایک بات بتائیے کہ بہت سارے پیدل تو آ رہے ہیں لوگ, ظاہر سی بات ہے وہ پورا گراؤنڈ تک پہنچ جائیں گے, مگر جو لوگ بسوں میں یا پھر ٹرین سے آ رہے ہیں وہاں سے یہاں تک آنے کے لیے ان کے لیے کچھ انتظامات وغیرہ کیے گئے ہیں؟ دیکھیے, یہ جو بھی کام کیا جا رہا ہے ایک والنٹری طور پر کیا جائے, تھوڑی تو مشقت سب کو اٹھانی پڑے گی. یہ اتنے بڑے والیوم کے ساتھ کیا جا رہا ہے کہ اس کو انڈیویجولی مینیج کرنا بہت مشکل ہے. ہر کوئی اپن تھوڑی سی مشقت اٹھانی پڑے گی اور تھوڑی تکلیف اٹھانی پڑے گی. بہت ساری امید یہ ہے کہ بہت جلدی راستے بلاک ہو جائیں گے, اس لیے سب لوگ یہ طے کر کے چلیں کہ ہمیں 1-2 کلومیٹر چلنا ہے بخان سے, تو رنگ روڈ کے ممکن ہے کہ دونوں کارنرس پہ ہی یہ راستے بلاک ہو جائیں, تو وہاں سے چل کے آنے کی تیاری کر کے آئے ہیں لوگ. راستے میں یہاں کے ہمارے مقامی لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ ان کے لیے پانی کا اور دوسرے جو کچھ بھی انتظامات کر سکتے ہیں ان کے لیے راستے میں ایک سبیل پیدا کریں, ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں. اور ایک بات, جو مطلب ٹائمنگ کی کوئی لمٹ ہے؟ مطلب 3 بجے سے 10 بجے تک تو یہ پروگرام ہونے والا ہے, تو پبلک کبھی بھی اس پروگرام کو جوائن کر سکتی ہے, کچھ لمٹ وغیرہ ہے؟ جو پہلے آئیں گے انہیں جلسہ گاہ میں جگہ ملے گی, کیونکہ بہت بڑی تعداد آنے والی ہے, اس لیے جو لوگ خاص طور پہ جو باہر سے آ رہے ہیں اور جو ضعیف لوگ ہیں, عمر رسیدہ لوگ ہیں, وہ اگر یہاں پہ نشست حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ جلد از جلد آنے کی کوشش کریں. اسی طرح نوجوانوں سے گزارش ہے کہ وہ پہلے بوڑھوں کو اور عمر رسیدہ لوگوں کو جگہ دیں, اور وہ اگر ان کو جگہ کرسی نہیں بھی ملتی ہے تو کھڑے رہ کر اس پروگرام میں شرکت کریں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ شاہین باغ اور دوسرے مقام پہ کس قسم کی مشقت اٹھا کے خواتین اس میں حصہ لے رہی ہیں, اسی طرح ہمارے شہر کے لوگ بھی اپنی قربانیاں پیش کریں اور اس جلسے کو کامیاب بنائیں. تو یہ یہاں کے انتظامات وغیرہ جو تھے ان کے ساتھ ہم جان رہے تھے, ابھی ہم آپ کو یہاں کے ویژولز بھی دکھا دیں گے کہ کس طرح سے چلیں. لاسٹ میں گلبرگہ آن لائن سے, گلبرگہ آن لائن ٹیم کی طرف سے ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ جو بھی حضرات آئیں اور لوکل لوگوں سے, جی اور ایک بات اس میں آزاد کرنا یہ ضروری ہے کہ یہ مسلمانوں کا پروگرام نہیں ہے. جی الحمدللہ تمام کمیونٹیز اس میں حصہ لے رہے ہیں, اس لیے تمام ہمارے ملت سے اپیل ہے کہ اس کو کوئی بھی مذہبی رنگ دینے کی کوشش نہ کریں, بلکہ قومی یکجہتی کے اور سب کو متحدہ کرنے کے نعرے لگائیں اور اس کو مکمل طور پر کامیاب کریں. سب سے بڑی بات اس میں یہ اس جلسے اور احتجاج کی یہ ہو رہی ہے کہ تمام ہمارے ملکی برادران, ہمارے غیر مسلم برادران کے علم میں بھی یہ بات آ رہی ہے کہ یہ صرف مسلمانوں کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ یہ پورے ملک کے لوگوں کا, خصوصی طور پہ دلت, بیکورڈ لوگ
اور جو غیر پڑھے لکھا طبقہ ہے وہ بہت بڑا متاثر ہونے والا ہے، اور وہ خود بھی اپنے ملک میں ایک ریفیوجی کی حیثیت، اگر ان کو سی اے اے کے تحت سٹیزن شپ بھی دی جائیں گی تو ایک ان کو ایک ریفیوجی کا اسٹیٹس رہے گا، وہ اس بات کو بخوبی سمجھ رہے ہیں اور وہ بھی اس کا ساتھ دے رہے ہیں۔ اسی طرح ہم اس کو کوئی مذہبی رنگ دینے کی یا ایک کوئی مائنورٹی کمیونٹی کا پروگرام بتانے کی کوشش نہ کریں، خاص طور پہ جو حکومت کی طرف سے یہی کوشش کر رہی ہے کہ مسلمانوں کو ایک طرف اور دوسری قوموں کو ایک طرف کیا جائے، لیکن وہ اس میں ناکام ہو چکے ہیں اب، اور تمام اب اس میں تمام کمیونٹیز حصہ لے رہے ہیں۔ شکریہ۔ تو یہی بات میں بتانے والا تھا کہ خصوصاً ہمارے جو لوکل لوگ ہیں یہاں کے گلبرگہ کے، ان سے گزارش ہے کہ جو بھی باہر سے حضرات آ رہے ہیں ان کی ہیلپ کریے، ہیلپ ان دا سینس کسی بھی طرح سے ہو، چاہے ان کو ایک روٹ بتانے کی ہو، یا پھر جس طرح سے ابھی کہا رفیق صاحب نے پانی وغیرہ کی ان کو ضرورت ہے تو ان کو پانی سے، جس طرح سے بھی ہو سکتا ہے ان کی ہیلپ کریے، تاکہ وہ ایک پیغام یہاں سے لے کر جائیں گے کہ گلبرگہ کے لوگ اتنے اچھے ہیں، وہ وہاں پر جا کر یہ بتا سکیں گے گلبرگہ ایسا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارے ہندو مسلم ایک یونٹی ہے اس کو بھی قائم رکھیے، اور اچھے طریقے سے زیادہ سے زیادہ تعداد میں اس میں شرکت کر کے اس پروگرام کو کامیاب بنائیے۔ چلیے ہم ابھی یہاں کے انتظامات کیا چل رہے ہیں وہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ نے ہمارے تمام برادران وطن سے بھی ادباً گزارش ہے کہ وہ اس اجلاس میں شرکت کریں، اس لیے کہ صرف ہمارے مسلمانوں کا اجلاس نہیں ہے بلکہ ہندو مسلم تمامی کا یہ اجلاس ہے، یہ ہندو مسلم متحدہ محاذ ہے، لہذا تمام مل کر اس مسئلے کو حل کرنا ہے اور این آر سی وغیرہ کو ریجیکٹ کرنا ہے، لہذا تمامی برادران وطن سے بھی ادباً گزارش ہے کہ وہ ضرور بھی ضرور اس میں شرکت کریں، اور ہمارے مسلمان برادران سے ہماری اپیل ہے کہ ہم مذہبی جھنڈے وغیرہ اس میں نہ لہرائیں اور مذہبی نعرے وغیرہ نہ لگائیں، تاکہ ہمارے دوسرے برادران وطن وغیرہ کو بھی کچھ خفگی محسوس نہ ہو، لہذا تمامی احباب سے درخواست ہے کہ اس اجلاس کو پرامن طریقے سے کامیاب کرنے کی کوشش کریں۔ شکریہ۔ چلیے ابھی میں آپ لوگوں کو یہاں پہ کس طرح سے انتظامات کیے گئے ہیں وہ بتانے والا ہوں، اور لیڈیز کا سیکشن کدھر ہے وہ آپ کو بتا دیں، تاکہ کل اگر آپ یہاں پر آئیں تو آپ کو پہنچنے میں دقت نہ ہو، کسی طرح کی پریشانی نہ ہو۔ لیڈیز کا کدھر ہے بولے؟ کہاں پہ؟ ہاں بھیا تھوڑا لیڈیز کا بتا دیں۔ تو رائٹ ناؤ یہاں پہ انتظامات دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ والا لیڈیز کا جو آنے کا جو ہے پورا پرائیویسی کے ساتھ آنا ہے، لیڈیز جو ہے جیسا انٹر ہوتے ہیں تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں پردے کا الحمدللہ بہت اچھی طریقے سے انتظام کیا گیا ہے، گاڑی آئیں گے لیڈیز کے لیے پورا سیپریٹ، آنے کے بعد پورا یعنی اسٹیج کے رائٹ سائڈ پورا لیڈیز کے بندوبست ہے، پورا لیڈیز پورا پردے کے ساتھ۔ بتائیے آپ ادھر، یہ اوکے جو پرائیویسی دکھ رہی ہے وی آئی پی، اس کے بعد جو پیک ہے وہ لیڈیز اندر سے آئیں گے، اس میں سے آگے اسٹیج سے رائٹ میں لیڈیز بیٹھیں گے۔ تو لیڈیز جو بھی یہ دیکھ رہے ہیں ابھی سے آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے آپ کو آنے کا انتظام کیا گیا ہے، یہاں سے آپ آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پر جو تیاریاں چل رہی ہیں، یہ کیا بنایا جا رہا ہے؟ یہ بھارت کا نقشہ بنا کے اس پہ لیڈیز آ کے ٹھہریں گے۔ جی جی جی، پہلے پروگرام اسٹارٹ اسی سے ہوگا۔ اوکے، لیڈیز جو ہے نا پورا ہندوستان کا نقشہ بنے گا، اپنا ڈرون کیمرے سے جو ہے نا اس کا نظارہ کر کے۔ اوکے، اس کا یہ جو ہی ختم ہوتے افتتاح ہوں گا جلسے کا، اس کے بعد اس کے اوپر چیئر بٹھایا جائے گا۔ اور پیچھے جو دکھ رہا ہے پورا چیئر وغیرہ بندوبست کیا گا، اس کے پیچھے جو ہے طہارت خانے وغیرہ بنائے ہوئے ہیں۔ جی ابھی وہاں پر لائٹ لگائے گئے ہیں، آن نہیں کی گئی ہے، اس کی وجہ سے آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے ویڈیو میں، اور تھوڑا طہارت وغیرہ کے لیے بھی جانا ہے تو وہاں پہ بنائے ہوئے ٹوائلٹ وغیرہ۔ اوکے، اور لیڈیز کے لیے بھی ٹوائلٹس کا بندوبست کر چکے ہیں، ایک چار ٹوائلٹ لیڈیز کے لیے رکھے ہیں، ایمرجنسی 2 بجے سے 10 سے 11 بجے تک بیٹھے ہیں لیڈیز کو۔ لاسٹ میں پارکنگ کا ہی ایک بار اور ایک بار ذکر جو ہے، بہت اچھا انتظام ہے پارکنگ کا جو ہے، آپ کو کے سی ٹی پورا گراؤنڈ ہے، چاند بی بی ایٹ کالج ہے، اور مغل فنکشن ہال ہے، اور شادہ فنکشن ہال ہے، پارکنگ کے لیے بے فکر ہے، لیکن شرط ہے کہ آپ جلدی 11 بجے کے اندر انٹر ہوئے تو بہتر ہے، اس کے بعد اگر کراؤڈ ہوا تو تھوڑا سا مشکل ہے، جتنے دور دراز سے لوگ آ رہے ہیں جلدی آ جائیں۔ ایک بار پیس کے لیے ایک میسج دیجیے قائم رکھنے کے لیے، اسپیشلی ایسے پورے ڈسٹرکٹ سے جو آ رہے ہیں 7 ڈسٹرکٹ سے، ان سے گزارش ہے کہ پیس اور خاموشی سے اچھا اس جلسے کو کامیاب بنائیے، اور نعرے بازی جو ہے دینی نعرے بازی مت لگائیے، یہ جو جلسہ ہے پورے لوگوں کا ہے، وہ حساب سے پیس رکھنے کی پوری سے پوری کوشش کریں۔ اوکے شکریہ۔ اور پولیس کا بندوبست کافی ہے، سیکیورٹی کا بھی انتظام اچھے طور پر کیا گیا ہے الحمدللہ، ابھی سے بہت سے لوگ یہاں پر جمع ہیں، دیکھ سکتے ہیں آپ یہاں پر پبلک جمع ہے، تھوڑا پیچھے ہٹیے آپ لوگ تاکہ میں، لوگوں کا جوش دیکھ سکتے ہیں گلبرگہ کے آپ یہاں پر الحمدللہ۔
अभी से जो है ना इंतजामात में है। ये स्टेज है, ये यहाँ के इंतजामी कमेटी में जो वॉलेंट्री में वगैरह लगे हुए वो हजरत यहाँ पर हैं। यहाँ से हम आपको एक व्यू बताते चलें, शायद आप लोगों को नजर ना आए क्योंकि लाइट्स मार हमारे अपोजिट में लाइट्स है, उसकी वजह से ठीक तरह से नजर नहीं आ रहा है। चलिए मैं नीचे जाकर आपको व्यू दिखाता हूँ। ये यहाँ के नौजवान तिरंगा थामे हुए हमारे देश का फ्लैग। शायद आपको कल भी जलसे में बहुत सारे ऐसे फ्लैग्स देखने को मिलेंगे। शुक्रिया भाई। अभी यहाँ पर साउंड वगैरह की चेकिंग जारी है। ये देखिए यहाँ पर कुर्सियाँ पूरी लग चुकी हैं, चेयर्स पूरे बिछ चुके हैं मैदान पे। खास तौर पे ये पीर बंगाली ग्राउंड में हमेशा आप लोगों ने देखा होगा कि ये पूरा खाली, मतलब बच्चों को खेलते हुए एम्प्टी ग्राउंड को देखा। अभी ऐसी सिचुएशन है कि खाली जगह आपको मिलेगी नहीं। लेडीज़ का भी अच्छा इंतज़ाम किया गया है, बिना किसी इसके झिझक के लेडीज़ यहाँ पर आ सकती हैं। पर्दे का बहुत ही अच्छी तौर से तरीके से इंतज़ाम किया गया है। ये देखिए एक व्यू मैंने स्पेशली आप लोगों को दिखाने के लिए यहाँ तक आया हूँ। राइट नाउ अभी पूरी लाइट्स जो है स्ट्रीट लाइट्स जो है वो ऑन नहीं की गई है, जिसकी वजह से ठीक तरह से विजुअल्स हमको नहीं मिल रहे हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से जो है ना यहाँ पे इंतजाम जारी हैं, बहुत सारे नौजवान इसमें जुटे हुए हैं। आप लोगों से गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए ताकि जो कल आने वाले हजरात हैं उन तक ये पैगाम पहुंच सके, क्या क्या यहाँ पर इंतज़ाम हैं, किस तरह से वो यहाँ पर रीच हो सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। ये लाइव सेशन करने का मकसद ये है कि बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे कि क्या सिचुएशन है राइट नाउ, क्या चल रहा है पीर बंगाली ग्राउंड में, उन तक ये खबरें मतलब राइट नाउ की अपडेट नहीं मिल पा रही थी, उसी वजह से लाइव सेशन किया गया है। ये देख सकते हैं आप स्टेज कल का पूरी तरह से रेडी है। हेलो, हाँ नूर भी लाइव कर रहा था, बोलो यहाँ पीर बंगाली ग्राउंड। हाँ हाँ हुआ थोड़ा है, आई आई ये स्टेज लगभग 500 लोगों की गुंजाइश है इस स्टेज पर एट अ टाइम। जैसे कि यहाँ के लोगों ने हमें बताया यहाँ पर भारत का नक्शा बनने वाला है। ये LED लग रही है अभी।
ऐसे बहुत सारे एलईडी आपको कल देखने को मिलेंगे यहाँ पर। लेडीज़ का एंट्रेंस यहाँ पर है, पर्दे का आप देख सकते हैं, पर्दे के उस साइड से जो है ना लेडीज़ का एंट्रेंस है, वहाँ से वो जा सकते हैं। चलिए मैं आपको एंट्रेंस का भी एरिया बताता चलूँ। तकरीबन 1,00,000 चेयर्स अभी तक लग चुके हैं और लगना बाकी है। सैयद जायद इज कमेंटिंग, प्लीज मेंटेन पीस टुमारो, यू आल्सो रिक्वेस्ट पीपल टू मेंटेन पीस एंड इनवाइट नॉन मुस्लिम फ्रेंड फॉर अवेयरनेस ऑफ CAA एंड NRC इंशाल्लाह। बहुत सारे ये भी मैसेज हम देना चाहेंगे, बहुत सारे हमारे नॉन मुस्लिम भाई भी आने वाले हैं और बहुत सी जगहों से यहाँ पर लोग आने वाले हैं, तो जितना हो सके एक दूसरे की हेल्प करिए। और स्पेशली हमारे गुलबर्गा की आवाम से गुजारिश है कि जितना हो सके बाहर से आने वाले लोगों की हेल्प करिए, चाहे वो हेल्प कैसी भी हो। फिल वक्त सिचुएशन ऐसी है, मैं जहाँ पर भी देख रहा हूँ सिर्फ आपको चेयर सी नज़र आएंगी यहाँ पे। ये गुलबर्गा की हिस्ट्री का एक वन ऑफ द बिगेस्ट प्रोग्राम कह सकते हैं आप। भैया वीडियो में डालने का ये एंट्रेंस है यहाँ पर, जो लोग लेडीज के लिए पूछ रहे थे मैं। ये जो है लेडीज का एंट्रेंस है यहाँ से, यहाँ से लेडीज का एंट्रेंस है, लेडीज का यहीं से है ना। ओके, यहाँ से लेडीज हजरात जा सकते हैं। ये जो है लेडीज का एंट्रेंस है यहाँ से, मतलब जब आप इंटर करेंगे वहाँ से सीधा आपके लेफ्ट से ही जो है ना एंट्रेंस है लेडीज के लिए। पर्दे का ध्यान रखते हुए दोनों तरफ से जो है ना एक वॉल टाइप ये बनाया गया है यहाँ पे लेडीज़ के लिए। यहाँ से एंट्रेंस है, ये देखिए आप यहाँ से एंट्रेंस होने वाला है। हाँ वसीम, यहाँ बाहर निकलते तो हम आ जल्दी एंड करेंगे। तकरीबन 1,00,000 कुर्सियां यहां पर लग चुकी हैं, अभी लगाई जा रही हैं। बहुत जगहों से लोग यहां पर आ रहे हैं, पदयात्रा करते हुए आ रहे हैं, पैदल चलते हुए आ रहे हैं। तो दोस्तों अभी आपने देखा यहाँ के इंतजाम किस तरह से चल रहे हैं। पीर बंगाली ग्राउंड से हम लाइव आने का मकसद यही था, ताकि आप तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँचे और जो लोग यहाँ पर ऑन दी वे हैं उनको ये पहुँचे, और पार्किंग के लिए जो जो भी डाउट्स थे वो हमने क्लियर कर दिए हैं।
जो हजरात अभी ज्वाइन हो रहे हैं वो पिछले से इस वीडियो को देख सकते हैं ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो की मिल सके, कल क्या क्या होने वाला है वो पता चले। और पार्किंग के लिए लास्ट में यही बताते चलेंगे, पार्किंग के लिए बहुत ही अच्छा इंतज़ाम है, लेडीज़ के लिए पर्दे का भी अच्छा इंतज़ाम किया गया है। और बाईवाक जिसको भी पता नहीं चल रहा है, यहाँ पर बहुत सारे वॉलंटियर्स का इंतज़ाम किया गया है, उनसे आप पूछ कर यहाँ पर आ सकते हैं पैदल भी। तो ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में जो है ना इस जलसे में शिरकत करके इस जलसे को कामयाब बनाइए। और एक लास्ट में एक रिक्वेस्ट यही है तमाम हमारे हिंदू मुस्लिम भाइयों से कि पीस को कायम रखिए, एक यूनिटी की मिसाल कायम करिए इस जलसे के ज़रिए, और यहाँ गुलबर्गे के ज़रिए एक हिंदू मुस्लिम यूनिटी की मिसाल इस जलसे से कायम होनी चाहिए। तो लास्ट में मैं यही कहूँगा कि ज़्यादा जानकारी के लिए देखते रहिए गुलबर्गा ऑनलाइन, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, यूट्यूब पर भी हमारा चैनल है उसको सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।